बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हादिया हुरम। आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते केसेस। इस्लामाबाद में मास्क की पाबंदी लाजमी करार। फैसलाबाद में लॉकडाउन और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी। 23 स्कूल सील, 16 को वार्निंग। 2 शादी हॉल, 20 रेस्टोरेंट और 28 दुकानें सील। मुल्तान में 8 दुकानें, 1 मैरिज हॉल सील। 6 बसें जब्त कर ली गईं। SOPs पर अमल दरामद न होने के बराबर। कराची में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। पाकिस्तान में कोरोना टेस्ट मुस्बत आने की शरह 7% हो गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मजीद 58 अफराद जाँ बहक। PDM का इस्लामाबाद में इजलास। नून लीग का वाज़ेह मौक़िफ़ है, इस्तीफे देने चाहिए। शायर खकान अब्बासी। नैब मुल्क के मामला चला रहा है, इस्तीफे ना दिए तो शायद लॉन्ग मार्च का ज्यादा फायदा ना हो। मौलाना फजलुर रहमान। PDM इत्तेहाद करप्शन के दीवानों का मजमुआ है, फरदौस आशिकवान फैसला नहीं कर सकते, इस्तीफे देने हैं या लेने हैं। करप्ट टोला लॉन्ग मार्च करे या शॉर्ट, इस्तीफे दें या नहीं। इमरान खान ही 2023 तक वजीर आज़म रहेंगे, फरदौस आशिकवान। हुकूमत का चीफ इलेक्शन कमिश्नर और तमाम ओहदेदारों से इस्तीफे का मुतालबा। वफाकी वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शफकत महमूद के इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात। शफाफ इंतखाबात का मौका दिया लेकिन इलेक्शन कमीशन ने ऐसा नहीं किया। सैनी इंतखाबात में पैसा चला, इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार नहीं रहा। वफाकी वजीर शफकत महमूद। दुकानें बंद नहीं करेंगे, कारोबार जारी रखेंगे, ताजरों का ऐलान। आर्मी चीफ का लाहौर कोर के फील्ड एरिया का दौरा। ISPR। छोटे हथियारों से फायरिंग का मुशाहिदा, ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग। जनरल कमर जवेद बाजवा ने जवानों की पेशेवराना सलाहियतों को सराहा। बदलते हुए खतरात से निमटने के लिए खुद को तैयार रखें, आर्मी चीफ। स्वात में एक शख्स ने फायरिंग करके मां और 2 भाइयों को कत्ल कर दिया। फायरिंग से 3 अफराद जख्मी हुए, मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया पुलिस। लाहौर में लेडी हेल्थ वर्कर्स का धरना 5वें रोज भी जारी। मुजाहिरीन ने सिविल सेक्रेटेरिएट के सामने सड़क खोल दी। सरकारी मुलाजमीन का भी मुतालबात के हक में धरना। मस्जिदुल हराम में इफ्तार परमिट की रजिस्ट्रेशन का आगाज। मस्जिदुल हराम के सहन और कुर्बो जवार में इफ्तार का एहतमाम किया जा सकेगा। इफ्तार परमिट के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दी जा सकती है, सऊदी हुकाम। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हक न्यूज़ के साथ रहिए। खबरों में दोबारा खुशामदीद। तंबाकू नोशी सेहत के लिए मुज़िर है। तंबाकू नोशी से रोजाना 450 अफराद जान से हाथ धो बैठते हैं। पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन ने तंबाकू नोशी के नुकसानात के बारे में एक सेमिनार का इनेकाद किया। मजीद जानते हैं गुफरान अहमद चिश्ती की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन के ज़ेरे एहतमाम तंबाकू के नुकसानात के बारे में एक सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसका उन्वान था तंबाकू सनत का खालिस मुनाफा और उसके नुकसानात। सेमिनार में हक न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए सेक्रेटरी जनरल पनाह सनाउल्लाह घुम्मन ने कहा, हम दिल की बीमारियों से बचाव के लिए काम करते हैं और दिल की बीमारियों की जितनी वजूहात हैं हम उनसे लोगों को बचाने की बात करते हैं। आज एक जो है ना उनमें मेन वजह जो तंबाकू नोशी भी है, जिसके ऊपर हमने बात की। और तंबाकू नोशी का रुझान इतना ज़्यादा बढ़ गया है, हमारे जो है ना वो 450 लोग डेली तंबाकू रिलेटेड बीमारियों की वजह से मर जाते हैं। 5000 लोग जो है वो डेली हॉस्पिटलाइज होते हैं इन तंबाकू रिलेटेड बीमारियों की वजह से। हम इसको कंट्रोल करने की बात करते हैं। हम कहते हैं कि जी आपने एक इंटरनेशनल मुआहदा गवर्नमेंट ने किया हुआ है कि आप इसके मुसलसल जो है ना इसके इस्तेमाल को रोकेंगे, लेकिन उसकी तरफ हम नहीं जा रहे। तो आज का हमारा जो सेशन था वो ये बताना था कि इंडस्ट्री और प्लस FBR जो है वो हमारे लॉ एंड पॉलिसी मेकर्स को, हमारे प्राइम मिनिस्टर को किस तरह मिसगाइड करती है, वो उनको किस तरह बताती है कि जी तंबाकू इंडस्ट्री हमें इतना रेवेन्यू देती है। आज हमने ये बात यहाँ साबित की है और ये दलाइल के साथ साबित किया है कि वो रेवेन्यू नहीं है, वो ब्लड मनी है।
ہمارے لوگوں کو مارنے کی قیمت ہے، اور وہ بھی بہت تھوڑی قیمت ہے. جتنا وہ ہمیں بلڈ دیتے ہیں، ریونیو دیتے ہیں، اس سے کئی گنا اس کے اوپر ہمارا خرچہ آ جاتا ہے ان بیماریوں کے اوپر، اور لوگوں کی جو ہے مزری ہے، لوگوں کی تکلیف ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. آج ہم نے یہ بتایا کہ یہ جو 1250 بچے ہمارے نئے انڈکٹ ہو رہے ہیں، جو جتنی ڈیتھس ہو رہی ہیں، جتنی تکلیف ہو رہی ہیں، اس کے بدلے میں یہ جو ہمیں ریونیو ملتا ہے، جو ہمیں مس گائیڈ کیا جاتا ہے ہمارے پرائم منسٹر کو، لینڈ پالیسی میکرز کو، وہ غلط ہے. وہ جو ہے نا، وہ ہم اس کو آج کہتے ہیں کہ یہ ریونیو نہیں ہے، یہ بلڈ منی ہے. سیمینار کے شرکاء اور ثناء اللہ گھمن نے تمباکو صنعت کے سالانہ منافع کو بلڈ منی قرار دیتے ہوئے کہا، تمباکو کے استعمال سے بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی تباہ ہو رہے ہیں. ہمیں تمباکو کی روک تھام کے لیے سنجیدہ اقدامات اٹھانا ہوں گے تاکہ قوم کا مستقبل داؤ پر لگنے سے بچ سکے. کیمرامین کامران کے ساتھ غفران احمد چشتی، حق نیوز، اسلام آباد. کورونا وائرس کی تیسری لہر کے باعث سندھ حکومت کی جانب سے درگاہیں بند کرنے کا فیصلہ، نوٹیفکیشن جاری. مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد علی میمن کی اس رپورٹ میں. ہم موجود ہیں سیون شریف سندھ کے عظیم صوفی بزرگ حضرت قلندر لال شہباز کی مزار پر، جو آج سندھ حکومت کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے مزار بند کرنے کی وجہ سے. ہم یہاں پر زائرین سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. جو درگاہ حضرت قلندر لال شہباز کی مزار کرونا وائرس کی تیسری لہر کی وجہ سے بند کی جا رہی ہے، ان کا کیا کہنا ہے، آئیے سنتے ہیں. درگاہوں کو خاص کر کے بند کیا جا رہا ہے، تو لوگوں کی زندگیاں اور ان کے روزگار وابستہ ہیں حضرت لال شہباز قلندر کے درگاہ سے. تو 15 دن میلے میں ہیں اور ایس او پی کے تحت کھولا جائے. ہم نہیں کہہ رہے کہ لاک ڈاؤن ختم، ایس او پی کے تحت کھولا جائے. ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں گورنمنٹ چیف منسٹر سندھ اور پرائم منسٹر آف پاکستان کو کہ درگاہ ایسے کہ حضرت لال شہباز قلندر کی، ہم یہ غریبوں کا واحد سہارا ہے. ہم یہاں سے جیتے ہیں، ہمارا روزگار یہاں سے چلتا ہے، ہم کھاتے پیتے بھی یہاں سے، یہیں سے ہیں، صحیح کی دربار سے. ہم یہی اپیل کریں گے سید مراد علی شاہ سے، سندھ گورنمنٹ سے. واسی جو ہیں درگاہ حضرت قلندر لال شہباز کی کھولنے پہ ہمارا روزگار ہوتا ہے، لیکن یہ سندھ حکومت یہ دعائیں کے دروازے بند کر دیتے ہیں. کیا ان کو کرونا وائرس صرف درسگاہوں میں نظر آتی ہے کہ جلسہ جلوس جو کرتے ہیں وہاں نظر نہیں آتے، شہر میں نظر نہیں آتے، لیکن ان کو کرونا وائرس صرف درگاہ اور درسگاہوں میں آتے. بوہانہ میں کرونا وائرس کی تیسری خطرناک لہر کے پیش نظر تحصیل انتظامیہ حرکت میں آ گئی. اسسٹنٹ کمشنر اقرا مصطفیٰ نے عوام کے نام ویڈیو پیغام جاری کر دیا. میں اسسٹنٹ کمشنر بوہانہ اقرا مصطفیٰ آج آپ لوگوں سے مخاطب ہوں، اور میں آپ لوگوں کے نالج میں یہ بات لانا چاہتی ہوں کہ کرونا کی پہلی اور دوسری لہر کے بعد اب کرونا کی جو تیسری لہر ہے وہ تیزی سے سر اٹھا رہی ہے. حکومت پنجاب کی خصوصی ہدایت کے اوپر کرونا کی ایس او پی کے حوالے سے مکمل گائیڈ لائنز اور ہدایات جو ہے وہ آ چکی ہیں. ہم تحصیل انتظامیہ جو ہے وہ ڈی ایس پی اور انجمن تاجران کے ساتھ مل کر جو ہے ہم اس کے اوپر سختی سے عمل پیرا ہوں گے. اور اس سلسلے میں آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ پہلی اور دوسری لہر میں جس سے کہ آپ نے کرونا کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، اسی عزم کے ساتھ ہم نے دوبارہ سے اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے. سماجی فاصلہ اختیار کریں، ماسک کا استعمال جو ہے وہ ضروری بنائیں، غیر ضروری طور پر گھر سے نکلنے سے پرہیز کریں، اور اپنے ہاتھوں کو بار بار جو ہے وہ 20 سیکنڈ تک دھوتے رہیں. دوسری بات یہ ہے کہ تحصیل فیسیلیٹیشن سینٹر پورے پنجاب بھر کی طرح تحصیل بوہانہ میں بھی گورنمنٹ بوائز اسکول کے اندر جو ہے وہ بنایا گیا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ 60 سال سے زائد عمر کے مرد و خواتین اس کے اوپر گورنمنٹ پنجاب کی دیے گئے نمبر پر جو ہے اپنی رجسٹریشن کرائیں، اور میسج موصول ہونے پر اپنی باری آنے کے اوپر آپ متعلقہ سینٹر میں جا کر جو ہے وہ ویکسینیشن کرائیں اور خود کو محفوظ رکھیں. آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ وبا جو ہے وہ بھی ختم نہیں ہوئی ہے. جو احتیاط کا دامن ہے وہ ہمیں تھامے میں رکھنا ہے، اور ہمیں ایک مرتبہ پھر اسی عزم کے ساتھ اس وبا کو مل کر ہرانا ہے. گھوٹکی ضلع انتظامیہ کی جانب سے 30 جوڑوں کی اجتماعی شادیوں کی رنگا رنگ تقریب سجائی گئی. 30 مستحق جوڑے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے. مزید تفصیلات جانتے ہیں میر منٹھار کی اس رپورٹ میں. گھوٹکی ضلع انتظامیہ کی جانب سے خانپور مہر میں 30 جوڑوں کی اجتماعی شادیاں کی رنگا رنگ تقریب سجائی گئی. 30 جوڑے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے. دولہوں اور دلہنوں کے چہرے کھل اٹھے، گیتوں پر رقص، شرکائے جھوم اٹھے. رکن قومی اسمبلی سردار محمد بخش مہر اور ڈپٹی کمشنر گھوٹکی محمد عثمان عبداللہ سمیت جوڑوں کے خاندان اور دیگر معززین نے شرکت کی.
MNA सरदार मोहम्मद बख्श महर और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से अहमद साई स्टेडियम खानपुर महर में इज्तिमा शादियों की एक पुरकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें 30 सजे हुए संवरे दूल्हे और रवायती सुर्ख जोड़े पहने दुल्हनें मौजूद थीं, जो कि रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गईं। नए जोड़ों रुखसत करने के लिए उन्हें ज़रूरियात ज़िंदगी के तमाम घरेलू सामान दिया गया, जबकि दूल्हों के मोटरसाइकिलें भी दी गईं। इज्तिमाई शादियों का एहतमाम करने का बुनियादी मकसद इलाके के गरीब और नादान वालिदैन की परेशानी को कम करना है, क्योंकि बढ़ती हुई गुर्बत की वजह से जवान बेटियों और बेटों के वालिदैन शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। उन्होंने कहा कि महंगाई और नफ्सा नफसी के इस दौर में शादियों का इज्तिमाई तकरीब को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है, ताकि सफ़ेद पोश वालिदैन बाइज़्ज़त तौर पर अपना फ़र्ज़ अदा कर सकें। रुकन कौमी असम्बली ने बताया कि इब्तदाई तौर पर 30 जोड़ों की इज्तिमाई शादियाँ करवाई गई हैं। कोशिश करेंगे कि मुस्तकबिल में भी मज़ीद जोड़ों की निकाह का बंदोबस्त भी किया जाएगा। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर घोटकी मोहम्मद उस्मान अब्दुल्ला ने खिताब करते हुए कहा कि सरदार मोहम्मद बख्श खान महर के तावन और हिदायत के मुताबिक तहसील खानगढ़ के 6 यूनियन यूसीज में सरसों की मदद से 30 मुस्तहक जोड़ों का इंतखाब किया गया। उस सिलसिले में मेरिट का मुकम्मल ख्याल रखा गया है। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम शादीशुदा जोड़ों को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा, दूल्हों से अपील है कि वो अपने जीवन साथी का मुकम्मल ख्याल रखते हुए इज़्ज़त और एहतराम से पेश आएँ और मुकम्मल ज़िम्मेदारी कबूल करें, ताकि उनके घरों का माहौल खुशगवार तरीके से चल सके। उन्होंने बताया कि तमाम जोड़ों के ज़रूरी घरेलू सामान फराहम किया गया है, जबकि दूल्हों की मुआशी तौर पर मुस्तकम करने के लिए मोटरसाइकिलें भी फराहम की गई है, ताकि वो अपना रोज़गार कर सकें। तकरीब के दौरान रुकन कौमी असम्बली सरदार मोहम्मद बख्श महर और डिप्टी कमिश्नर घोटकी ने दूल्हों को बहार पहनाया और दुल्हनों के सरों पर हाथ रख के नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर मौलाना इसाक लिगारी ने खैर भी दुआ मांगवाई। मंठार चना, हक न्यूज़, खानपुर महर। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हक न्यूज़।